جی سر۔ यूनिट नंबर 2 लेसन नंबर 7 है। तो इस लेसन में भी हम कुछ नई चीज़ पढ़ेंगे। अच्छा, आप अपना माइक जो है ना वो म्यूट कर दीजिएगा। तो यूनिट 2 है, लेसन नंबर 7 है। तो इस लेसन में हम कुरान मजीद के बारे में पढ़ेंगे कि कुरान मजीद की जो तरतीब है या कुरान मजीद को किस अंदाज से समझा जाता है। तो इस लेसन में भी हम उसी चीज़ को इंशाल्लाह आगे लेके चलेंगे। तो फर्स्ट देखें अलकिताबु। अलकिताबु का मतलब क्या है? किताब। किताब हम पढ़ चुके हैं। अलकिताबु किसे कहते हैं? किताब। तो अलकिताबु के शुरू में जब बी लगाएंगे तो इससे दो चेंजेस होंगे। एक चेंजेस तो इसकी मीनिंग में होगा और दूसरा चेंजेस इसके वर्ड्स में होगा। जो मीनिंग में चेंजेस होगा उसमें क्या इसका मतलब आ जाएगा, यानी किताब से पर को, किताब से किताब पर किताब को। तो तीनों में से आप कोई भी लगा सकते हैं, लेकिन आपने ये देखना है कि जिस कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है तो उस कॉन्टेक्स्ट में उस सियाक व सबाक के हवाले से आपने देखना है कि वो चीज़ उसमें लगानी है जो चीज़ उसके अंदर आएगी। तो मसलन कि बिल किताब है, किताब से। अब किसी कॉन्टेक्स्ट में से लगेगा और किसी कॉन्टेक्स्ट में किताब पर लगेगा, किसी के कॉन्टेक्स्ट में किताब को लगेगा। ठीक है। तो वो दूसरी चेंजेस इसके अंदर ये होती है कि इसके जो लास्ट है, यानी आप देखें किताब के जो लास्ट वर्ड है बा, उसके नीचे जेर आ जाएगी। ठीक है। बा का फंक्शन ये है कि वो जब भी किसी वर्ड पर आता है या किसी वर्ड के साथ आता है तो उस वर्ड के आखिर के नीचे जेर आ जाती है। तो ये क्या हो जाएगा? बिल किताबी। बिल किताबी। पहले क्या था? अल किताबू था। तो बाद में क्या हो गया? बा लगाने से बिल किताबी, किताब से किताब पर किताब को। अब देखिए नीचे मिसालें हैं, दर्जेल मिसालों पर गौर कीजिए। अल ईमानु है। अल ईमानु का मतलब क्या है? ईमान। बिल ईमानी। तो बी शुरू में लगेगा अल ईमानु के, तो क्या हो जाएगा? बिल ईमानी। तो ये क्या हो जाएगा? ईमान पर, ईमान से ईमान को, ईमान पर ईमान से ईमान को। अल कुरान है। अल कुरान के शुरू में भी लगेगा तो ये क्या हो जाएगा? बिल कुरआनी। बिल कुरआनी, कुरान पर, कुरान से कुरान को। अल कलम है। अल कलम का मतलब क्या है? कलम, पेन। तो इसके शुरू में जब बी लगेगा तो ये क्या हो जाएगा? बिल कलमी। कलम पर, कलम से कलम को। नीचे देखिए कलम अलिफ के तीनों अल्फाज के शुरू में बी का इजाफा करते हुए कॉलम दो में दोबारा लिखा गया है। यानी कॉलम अलिफ में आप देखें कॉलम वन है तो उसमें सिंपल वर्ड है, तो कॉलम जो दो है उसके अंदर वो वर्ड का इजाफा किया गया है, बी का इजाफा किया गया है, उसको दोबारा लिखा गया है। और इससे हर लफ्ज़ के नीचे जेर आने के साथ साथ मफहूम में पर को या से का मफहूम पैदा हुआ है। ठीक है। यानी उस वर्ड के नीचे भी जेर आ गई है जब भी लगा है तो उसके मफहूम में क्या इजाफा हुआ है? पर से को का इजाफा हो गया है। अरबी ज़बान का एक ख़ास लफ्ज़ है, बी अरबी ज़बान का एक ख़ास लफ्ज़ है जिसको तर्जुमा सियाक के मुताबिक पर से को में से किसी एक लफ्ज़ के साथ किया जा सकता है। पहली मिसाल की तरह बाकी क़ितों का तर्जुमा खुद करें। जैसे बिल्लाही। बिल्लाही का मतलब क्या हो जाएगा? अल्लाह पर, अल्लाह से अल्लाह को। बिर्रहमानी, रहमान पर, रहमान से रहमान को। बिल ईमानी, ईमान पर, ईमान से ईमान को। बिल बातिली, बातिल पर, बातिल से बातिल को। बिल आखिरती, आखिरत पर, आखिरत से आखिरत को। बिल जिक्री, जिक्र से जिक्र पर, जिक्र को। बिल अमनी, अमन पर, अमन से अमन को। बिल हयाती, हयात कहते हैं जिंदगी को, बिल हयाती, जिंदगी पर, जिंदगी से जिंदगी को। बिद्दीनी, दीन कहते हैं दीन को, तो दीनी, बिद्दीनी, दीन से दीन पर, दीन को। बिस्साअती, सात कहते हैं क़यामत को, पहले हम पढ़ चुके हैं। बिस्साअती, क़यामत पर, क़यामत से क़यामत को। बिलकुफरी, कुफर पर, कुफर से कुफर को। बिलहिकमती, हिकमत पर, हिकमत से हिकमत को। बिलफहशाई, फहशा कहते हैं बेहयाई को, तो बिलफहशाई क्या हो जाएगा? बेहयाई पर, बेहयाई से बेहयाई सर को। उसके ऊपर वाला लाइन बिल हसनती एक छूटी है सर। जी। बिलहसनती, हसना कहते हैं नेकी को, बिलहसनती, नेकी पर, नेकी से नेकी को। बिस्सुई, सू कहते हैं बुराई को, तो ये क्या हो जाएगा? बिस्सुई, बुराई पर, बुराई से बुराई को। बिशमसी, शम्स कहते हैं सूरज को, पहले हम पढ़ चुके हैं ये वर्ड। तो बिशमसी क्या हो जाएगा? सूरज पर, सूरज से सूरज को। बिलकौली, कौल कहते हैं बात को, कौल को, तो बिलकौली क्या हो जाएगा? बात पर, बात से बात को। नेक्स्ट है बिलफहशाई, फहशा कहते हैं बेहयाई को,
और बे हयाई के लिए अरबी ज़बान में फ़ाहशा लफ्ज़ यूज़ हुआ करता है, इस्तेमाल हुआ करता है। तो बिलफ़ाहशाई क्या हो जाएगा, बेहयाई पर, बेहयाई से बेहयाई को। नेक्स्ट है बिलमारूफ। मारूफ कहते हैं, मारूफ को, जो चीज़ मारूफ होती है, राइज होती है हमारे यहाँ, उसको भी कहा जाता है। और इसी तरह नेकी को भी मारूफ कहते हैं अरबी ज़बान में। तो ये क्या हो जाएगा, बिलमारूफी, नेकी पर, नेकी से नेकी को, या फिर मारूफ और राइज से, राइज से राइज पर राइज को। बिर्रूही, रूह कहते हैं रूह को, सोल को। बिर्रूही क्या हो जाएगा, रूह से, रूह पर, रूह को। बित्तागूती, तागूत कहते हैं शैतान को। बित्तागूती, शैतान पर, शैतान से, शैतान को। नेक्स्ट है बिलजन्नती, जन्नत कहते हैं जन्नत को। तो बिलजन्नती क्या हो जाएगा, जन्नत से, जन्नत पर, जन्नत को। बिलमगफिरती, मगफिरत कहते हैं मगफिरत को, बख्शने को। तो बिलमगफिरती क्या हो जाएगा, मगफिरत पर, मगफिरत से, मगफिरत को। बिलखैरी, खैर कहते हैं खैर को, भलाई को। बिलखैरी, भलाई से, भलाई पर, भलाई को। बिशर्री, शर कहते हैं शर को, बुराई को। बिशर्री, बुराई से, बुराई पर, बुराई को। नेक्स्ट है बितौराती, तौरात कहते हैं, तौरात किताब का नाम, अल्लाह की किताब है, उसका नाम है तौरात। बितौराती, तौरात पर, तौरात से, तौरात को। बिलकुरआनी, कुरान कहते हैं कुरान को। तो बिलकुरआनी, कुरान पर, कुरान से, कुरान को। बिलहज्जी, हज कहते हैं हज को, एक ख़ास अमल है, इस्लामी रुकन है, उसको हज कहा जाता है। तो बिलहज्जी, हज पर, हज से, हज को। बिलकलमी, कलम कहते हैं पेन को। बिलकलमी, कलम कहते हैं पेन को। तो बिलकलमी, कलम से, कलम पर, कलम को। नेक्स्ट है सबर कहते हेलो। हैं जी, आवाज़। हेलो। जी से आवाज नहीं आ रही। हेलो, हेलो। आ रही है? नहीं सर, थोड़ा सा धीरे धीरे आ रहा। ठीक है, अब आ रही है? जी। अब साफ आ रही है आवाज़? ठीक है। तो ये है बिस्सलाती, सलात कहते हैं नमाज को। बिस्सलाती, नमाज से, नमाज पर, नमाज को। बिलआदली, आदल कहते हैं इंसाफ को, आदल करने को। तो बिलादली, आदल से, आदल पर, आदल को। बिलउमरती, उम्रा कहते हैं उम्रे को, उम्रा करने को। बिलउमरती, उम्रे से, उम्रे पर, उम्रे को। बित्तक़वा, तकवा कहते हैं तकवे को। और तकवा एक खास कैफियत का नाम है, मैं पहले ही बता चुका हूँ। अम, तकवा कहते हैं तकवे को। तो बित्तक़वा क्या हो जाएगा, तकवा से, तकवा पर, तकवा को। बिस्सिद्क़ी, सिद्क़ कहते हैं सच्चाई को। बिस्सिद्क़ी, सच्चाई से, सच्चाई पर, सच्चाई को। बिलबिर्री, बिर कहते हैं नेकी को। बिलबिर्री, नेकी से, नेकी पर, नेकी को। बिन्नासी, नास कहते हैं लोगों को। बिन्नासी, लोगों से, लोगों पर, लोगों को। बिलकिस्ती, बिलफतही, बिलफतही कहते हैं फतह कहते हैं फतह को। तो बिलफतही, फतह से, फतह पर, फतह को। बिलहक़, हक कहते हैं हक को, सच को। बिलहक़, हक से, हक पर, हक को। बिल्लग़वी, लगव कहते हैं फजूल बात को, और जिसका कोई फ़ायदा ना हो, बेफ़ायदा चीज़ को। बिल्लग़वी, लगव से, लगव पर, लगव को। बिलमुल्की, मुल्क कहते हैं बादशाहत को, बादशाही को। तो बिलमुल्की, बादशाहत से, बादशाहत पर, बादशाहत को। बिलकिस्ती, किस्त कहते हैं इंसाफ को। बिलकिस्ती, इंसाफ से, इंसाफ पर, इंसाफ को। इब्राहीम है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम नाम है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम का, पैगंबर है। इब्राहीम है, इब्राहीम से, इब्राहीम पर, इब्राहीम को। यहया, यहया अलैहिस्सलाम पर, यहया अलैहिस्सलाम से, यहया अलैहिस्सलाम को। बिलगैबी, गैब कहते हैं गैब को, छुपी हुई चीज़ को। बिलगैबी, गैब से, गैब पर, गैब को। बिलआयाती, आयात कहते हैं निशानियों को। बिलआयाती, निशानियों से, निशानियों पर, निशानियों को। बिलबय्यिनाती, बय्यिनात कहते हैं वाज़ेह निशानियों को। बिलबय्यिनाती, वाज़ेह निशानियों से, वाज़ेह निशानियों पर, वाज़ेह निशानियों को। बिज़्ज़ुबुरी, ज़ुबुर कहते हैं सहीफ़ों
اچھا، زبر صحیفے کہتے ہیں ان چیزوں کو جو چھوٹی چھوٹی کتابوں کی شکل میں، چھوٹے چھوٹے مضمونوں کی شکل میں انبیاء علیہ السلام پر جو چیزیں نازل ہوئی ہیں اس کو صحیفہ کہا جاتا ہے۔ تو ہیلو جی جی ہیلو جی سر، آواز کٹ رہی ہے۔ جی، اب آ رہی ہے آواز؟ جی جی، نیکسٹ دیکھیے، اگر بی کے بعد لفظ ال کے بغیر ہو تو مفہوم میں کسی ایک کا اضافہ ہوتا ہے۔ پہلی مثال کی طرف سے بقیہ قطعوں کا ترجمہ خود کریں، ٹھیک ہے؟ یعنی اگر بی ہے اور اس کے بعد ال کے بغیر ورڈ آ رہا ہے تو اس میں کسی ایک کا اضافہ ہوتا ہے، کیونکہ کامن ناؤن ہوتا ہے، کسی ایک کا اضافہ ہوتا ہے، اس کا ترجمہ آپ نے کرنا ہے بغضب، اس میں کسی ایک کا اضافہ ہو جاتا ہے، بغضب ایک غضب سے، ایک غضب پر ایک غضب، ٹھیک ہے؟ بنعمت اسی طرح اس کو بھی آپ نے ترجمہ کرنا ہے، جی اس کا بنعمت، بنعمتین، ایک نعمت سے، ایک نعمت پر ایک نعمت کو، بإحسانٍ، ایک احسان سے ایک احسان پر ایک احسان کو، بنہرٍ، ایک نہر سے ایک نہر کو، ایک نہر سے پر، بآیاتٍ، ایک آیت سے ایک آیت پر ایک آیت کو، بدینارٍ، بدینارٍ کا کیا میننگ ہے سر؟ دینار کہتے ہیں دینار کو، دینار کرنسی ہے ایک قسم کی۔ جی، ایک دینار سے ایک دینار پر ایک دینار کو، بی کلماتن، کلماتن، ایک کلمہ سے ایک کلمہ پر ایک کلمہ کو، بی غم من، ایک غم سے ایک غم کو ایک غم پر، بی شیئن، ایک چیز پر ایک چیز سے ایک چیز کو، بی قوتن، ایک قوت سے ایک قوت پر ایک قوت کو، بمعروفن، ایک نیکی سے ایک نیکی پر ایک نیکی کو، بخیرن، بخیرن، ایک خیر سے ایک خیر کو ایک خیر پر۔ جی ٹھیک ہے، نیکسٹ یہ اگر بی کے بعد دو یا زیادہ الفاظ واو کے ذریعے ملا ہوں تو ان کا مفہوم اکٹھا ہی سمجھا جاتا ہے۔ درجل قرآن قطعوں کا ترجمہ کریں، جی، باللہ والنبی، اللہ اور نبی، باللہ والنبی، اللہ اور نبی سے، یا پر یکو، بالشر والخیری، بالشر، بالشر، برائی، ایک سیکنڈ سر، ایک جی، سیکنڈ، بالشر والخیری، شر اور خیر سے پر کو، جی جی، برائی اور خیر سے، یکو یا پر، بالصبری والصلاتی، صبر اور نماز سے، پر یکو، بالصلاتی والزکاتی، نماز اور زکوٰۃ سے، یا پر یکو، بالعدل والاحسانی، جی، کیا ہو جائے گا؟ عادل، انصاف اور احسان، عادل اور احسان سے کو پر، جی ٹھیک ہے، بالفحشائی والمنکری، بالفحشائی والمنکری، اس کا کیا ہو جائے گا سر؟ میننگ نہیں سمجھ میں آیا۔ فحشا کہتے ہیں حیائی کو اور منکر کہتے جی ہیں جی ہے، جی منکر، منکر جی، فحشا کیسے کہتے بے حیائی کو، ہیں؟ جی، بے حیائی اور برائی، منکر برائی، جی سر، بالفحشائی والمنکری،
برائی اور بے حیائی اور برائی سے کو پر، بالسوائی والفحشائی، بالسوائی مطلب نیکی، یہ ہے بسوء، بالسوئی نیکی سر، بسوء والفحشاء، سوء کہتے ہیں برائی کو، برائی کو، یہاں منقرب مطلب بھی برائی سر، جی سوئی مطلب بھی برائی، جی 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 برائی سے، برائی اور بے حیائی سے کو پر، جی باللیلی والنہاری، آگ رات اور دن سے پر کو، بالاسمی والعدوانی، بالاسمی والعدوانی، بالاسمی ایک سیکنڈ سے، بالاسمی اسم کہتے ہیں گناہ کو، اسم کسے کہتے ہیں گناہ کو، بالاسم والعدوان، گناہ اور زیادتی، زیادتی، ایک سیکنڈ، زیادتی، گناہ اور زیادتی سے کو پر، جی بالغداوتی والعشی، بالغداة والعشی، صبح، بالغداوتی والعشی، صبح اور شام سے کو اور پر، بالحسنتی والسیئاتی، بالحسنتی والسیئاتی، جی حسنہ نیکی، حسنہ نیکی اور جی بالحسنات والسیئات، حسنات کہتے ہیں نیکیوں کو اور سیئات کہتے ہیں برائیوں کو، یس سر، نیکی اور برائی نیکیوں سے اور برائیوں، کو نیکیوں اور پر، برائیوں، نیکی اور برائیوں، ہم، نیکیوں اور برائیوں سے کو پر، ٹھیک ہے، بالبیناتی والزبوری والکتابی، بالبیناتی، بالبیناتی والزبور، بالبیناتی بالبیناتی، والزبور، بالبیناتی واضح نشانیوں سے، واضح نشانیوں اور صحیفوں اور کتابوں اور کتاب سے پر کو، سر والزبوری مطلب کہ بالبیناتی واضح نشانیوں اور والزبوری والکتابی، زبر کہتے ہیں صحیفوں کو، صحیح کس کو سر؟ صحیفے، صحیفے پیچھے گزرا ہے نا پچھلے پیج پہ، جی نہیں، وہ صحیفے، صحیفے کس کو کہتے ہیں سر؟ صحیفے ان کتابوں کو کہتے ہیں جو چھوٹے چھوٹے مضمون انبیاء پر نازل ہوئے ہیں، پوری کتاب نہیں ہوتی ہے بلکہ چھوٹے چھوٹے مضامین کا مجموعہ ہوتا ہے، اوکے سر، چھوٹے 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 کتاب، اچھا، جی بے کتابچہ، جی واضح نشانیوں اور چھوٹے چھوٹے کتابوں اور کتاب کو پر سے، جی بی کا ایک مطلب کے بدلے ہوتا ہے، بی کا ایک مطلب کے بدلے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، پہلی مثال کے نیکسٹ دیکھیں طور بی کا پر، ایک مطلب کیا ہوتا ہے کے بدلے، بی کا ایک مطلب کے بدلے ہوتا ہے، پہلی مثال کی طرح درج ذیل خطوں کا مطلب بتائیں، بن نفسی جان کے بدلے، ٹھیک ہے، بی کا ایک مطلب کیا ہوتا ہے کے بدلے، تو النفس کیا مطلب ہے جان، تو بن نفسی کا مطلب کیا ہو جائے گا جان کے بدلے، ٹھیک ہے، جی سر، تو یہاں پہ یہ ہو گیا سر، مطلب دو ٹھو مطلب ہو جائے گا، ایک بی کے مطلب ہو جائے گا سے سے کو پر پر، کو، جی اور ایک بی کا ایک اور مطلب ہو جائے گا بدلے، جی، جی سر، تو بی کا ایک مطلب کے بدلے ہوتا ہے، پہلی مثال کی طرح درج ذیل خطوں کا مطلب بتائیں، بن نفسی جی جان کے سر، بدلے، بن نفسی جان کے بدلے، بالعینی آنکھ کے بدلے، جی بالانفی ناک کے بدلے، انف کہتے ہیں ناک کو، بالانفی ناک کے بدلے، بالاذنی، اذنی اذن کان کہتے کے ہیں کان کو، بدلے، کان کو، بالعبدی غلام کے بدلے،
بالانسا خاتون کے بدلے، جی بسنی دانت کے بدلے، بالحری اور کہتے ہیں آزاد آزاد مرد. جی آزاد آزاد مرد کو. مرد کے بدلے. جی اچھا نیکسٹ آپ کا کوئز ہے، یہ آپ نے خود کر رہے ہیں اور کوشش کریں خود کریں، اور کل میں انشاءاللہ اس کا سنوں گا قرآن آپ کا. کریم کی ٹھیک ہے، جی اور سر. مشق بھی آپ نے کرنی یس ہے، سر. یہ بھی انشاءاللہ کل میں آپ سے سنوں گا. ٹھیک ہے جی، جی سر. اوکے جی، اللہ حافظ. جی سر. اللہ حافظ.